اللہ ताला ने कुरान हकीम में फरमाया है कि इक़्तरब लिन्नासि हिसाबुहुम, फरमाया लोगों के हिसाब का वक्त करीब आ गया। वहुम फी गफलतिन मुअरिदून, और वो अभी भी गफलत में मुंह फेरे हुए हैं। वक्त हिसाब देने का आ गया। जो नेमतें जिंदगी भर इस्तेमाल की, उनके बारे में पूछा जाएगा कि उनके जवाब में शुक्र कितना अदा किया, उनके जवाब में इबादत कितनी की। उन नेमतों के मिलने के बाद मिजाज के अंदर तशक्कुर के जज्बात कितने पैदा हुए। ये वक्त करीब आ गया, लेकिन लोग इस तरफ मुतवज्जे नहीं है। वहुम फी गफलतिन मुअरिदून, वो अभी भी गाफिल है। गफलत, इसका लुग़वी माना तो छुपाना होता है, लेकिन उर्फ़ आम में किसी चीज़ को नज़रअंदाज करना, इराज़ करना और किसी चीज़ की परवाह न करना, इसको गफलत कहते हैं। असल बुनियादी तौर पर जो गफलत है ना, गफलत ये दिल की बीमारियों में से एक बीमारी है, और ऐसी बीमारी है जो बंदे को बेहिस कर देती है। उसके अंदर से एहसास खत्म हो जाता है। कुछ लोग गाफिल होते हैं, यानी परवाह नहीं करते, लापरवाही करते हैं, तो कहते हैं ये गाफिल हो गया। गाड़ी चला रहा है एक आदमी, सिर्फ 3 मिनट के लिए अगर वो गाफिल हो जाए, सफर उसका 15-16 घंटे का है, समझने मिसाल दे रहा हूं, सिर्फ 3 मिनट के लिए अगर वो गाड़ी से गाफिल हो जाए और सामने तवज्जो न रखे, गाड़ी के शीशे न देखे, पीछे आने वाली ट्रैफिक का लिहाज न करे, तो कितना बड़ा नुकसान हो जाता। लेकिन उसने कहा जनाब 16 घंटे में सिर्फ 3 मिनट, तो ये 3 मिनट की गफलत बाज़ औक़ात उम्र भर का पछतावा बन जाती है। उम्र भर। बाज़ चीजें ऐसी होती हैं जिनको लोग मामूली समझते हैं, लेकिन वो बड़ी मोहलक होती है, सख्त तरीन बाज़ औक़ात नुकसान कर जाती है। हल्की सी नींद आ गई आपको गाड़ी चलाते हुए, मुख्तसर सी, वो इतना बड़ा नुकसान कर जाती है कि इंसान कहता है यार मैं थोड़ी देर के लिए सोया ही तो था। हमारे यहाँ कुछ लोग ऐसे हैं जो मुस्तकिल गाफिल हैं, उनकी सारी जिंदगी गफलत में गुजर गई, तवज्जो ही नहीं करते, समझदार हैं, मामला फहम है, चीजों की अच्छाई बुराई से आगाह है, वक्त के तकाज़ों को समझते हैं, हालात किस तरह खराब हुए ये भी उन्हें पता है और ठीक कैसे होंगे इस बाबत भी जानते हैं, लेकिन काम शुरू नहीं कर रहे। वजह क्या है? गाफिलत। ख़वातीन एक लफ्ज बोलती हैं घरों में, अक्सर अम्मा भी बोलती है, बीवी भी बोलती है, घर की बहुत सारी ख़वातीन एक लफ्ज अक्सर बोलती हैं। वो कहती हैं कि आप तवज्जो नहीं कर रहे फलां चीज पर, आपकी तवज्जो की जरूरत है, यानी फलां मामला उलझा हुआ है, अगर आप थोड़ी तवज्जो करें तो तवज्जो करने से ये मसला ठीक हो सकता है। ये मसला इतना बड़ा नहीं है, सिर्फ आपकी तवज्जो की जरूरत है। ये जो तवज्जो नहीं ना होती, इसी को गफलत कहते हैं। जब इंसान किसी चीज के बारे में पूरा गौर नहीं कर रहा होता, काम को ठीक तरीके से सरअंजाम नहीं दे रहा होता, तो इसी को गफलत कहा जाता है। हमारे जमाने में हम, मैं और आप अपनी सारी जिंदगी के पीछे जायजा लें, गौर करें कि जिंदगी में जितने हमने माली, इल्मी, रूहानी नुकसान किए हैं, उसमें ना तो हमारा इरादा बुरा था, ना हम किसी वजह से गायब थे, मौजूद भी थे उस जगह, इरादा भी ठीक था, और मिजाज के लिहाज से बद इखलाक भी नहीं थे, बददियानत भी नहीं थे, बुरे भी नहीं थे, फिर भी कामयाबी क्यों नहीं हो सकी? कामयाबी इसलिए नहीं हो सकी कि हमारा इरादा भी ठीक था, प्रोग्राम भी ठीक था, इरादा भी दयानतदारी का था, लेकिन काम इसलिए नहीं हो सका कि हमने काम तवज्जो से नहीं किया, हमने उसको गफलत से किया है। बहुत सारे नुकसान है, सिर्फ एक वजह थी कि तवज्जो नहीं दी, गौर नहीं किया, नुकसान हो जाता है। सारा साल एक आदमी तवज्जो नहीं देता, गौर नहीं करता, लेकिन इम्तिहान करीब आ गए, पेपर देने का टाइम आ गया, वो बड़ा परेशान है, उसे नींद नहीं आ रही, भूख नहीं लग रही,
कहीं दिल नहीं लग रहा, उलझा हुआ है। अब बड़ा परेशान होने वाले तालिब इल्म से कहा जाएगा कि अगर पूरा साल तो उन्हें तवज्जो दी होती ना तो फिर परेशानी की कोई जरूरत नहीं थी। एक आदमी है, अकाउंट का काम करता है, कहीं खाते बनाता है, हिसाब किताब करता है, तो पूरे साल के खाते नहीं तैयार किए, हालांकि रोज ही 2 मिनट लगते थे। जो आया था उसको जमा कर लेता, जो गया था उसको नफी कर लेता, तो हिसाब किताब ठीक कर लेता। हर रोज 2-3 मिनट लगने थे, लेकिन इसने तवज्जो नहीं की। अब पूरे साल का डाटा जमा हो गया। अब जनाब वो जिस दफ्तर में काम करता है वो कह रहे हैं सारा हिसाब दो, कहता मैं 2 दिन दो। वो कहते हैं जनाब हमने चीज़ों को बेहतर करना है, आप थोड़ा मामलात को ठीक करें। कहता है मुझे 1 दिन दें, मुझे 4 घंटे दें। मसला क्या है कि सारा साल गाफिल रहा है। फिर हमने देखा है कि जिन दिनों हिसाब देना होता है उन दिनों सारी सारी रात लोग सोते नहीं, उसका भी नुकसान होता है। इसलिए कि जब बेचैन होकर काम करता है तो जो चीज़ याद करने वाली है वो याद ही नहीं आती, जो लिखने वाली है वो सही तौर पर लिखी क्यों कि शुरू में गाफिल रहा। अगर गफलत न करें, सारा साल ड्यूटी करें, सारा साल काम करें, सारा साल तवज्जो करें, अच्छा बेकार सी चीजों में लगे रहेंगे, कोई फायदा नहीं, असल काम रह जाएगा। तो गफलत बड़ा नुकसान करती है। गफलत का सबसे बड़ा और सबसे अहम नुकसान पता क्या होता है? इबादत में सुस्ती होने लग जाती है। ये सबसे पहले, जब आपका इबादत में दिल ना लगे तो आप समझ लें आप गाफिल हो गए। जब आप पर बोझ बने ना माज़अल्लाह मस्जिद में जाना, नमाज पढ़ना, तिलावत करना, इबादत करना मुश्किल लगे, तो समझ लें कि गफलत है, अंदर कोई नुक्स बैठ गया। हर काम में चुस्ती है, बनने में, संवरने में, कपड़े खरीदने में, खाने में, पीने में, सैर में। क्या वजह है? इबादत में सुस्ती है। तो बुनियादी वजह ये होती है कि इंसान का दिल और उसकी रूह गाफिल हो चुकी है। ये देखिए नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने क्या बयान फरमाया। अल्लाह के हबीब अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं ये मुनाफिक की नमाज है कि बंदा बैठा रहे और जब देखे कि सूरज में जर्दी आ गई है, यानी असर की नमाज का टाइम में बैठा है, फरमाया ये मोमिन की नमाज नहीं। हुजूर फरमाते हैं, ये मुस्लिम शरीफ की हदीस है, फरमाया ये मुनाफिक की नमाज है। बैठा रहा है और जब देखा कि सूरज में जर्दी आ गई है, अब सूरज ढलने लगा है और मुशरिकीन की पूजा का वक्त हो गया है, तो जल्दी से उठा है और जल्दी जल्दी से 4 रखते इसने मार ली है। जिस तरह के मुर्गी जमीन पर चूंच मारती है, इस तरह जल्दी से इसने नमाज पढ़ ली है। हुजूर फरमाते हैं ये वो शख्स है जो नमाज तो पढ़ता है पर अपनी नमाज में अपने रब को जरा भी याद नहीं करता। ये मुनाफिकों जैसी नमाज, बैठा है वक़्त ज़ाया करता है, गाफिल है, उठता ही नहीं। ये कोई नमाज है? जल्दी से उठा है आखिर में कि अब टाइम बड़ा हो गया है, अब जरा जाऊं। और ये मैंने ढेर सारे लोग देखे, कर लेते हैं, हो जाता है, देख लेते हैं। वो एक ना रंगीला बादशाह गुजरा है दिल्ली का, उसका नाम था, तो वो हिंदुस्तान पे हमला हो गया तो दिल्ली उसका पाया तख्त था, दारुल हुकूमत था। लोगों ने उसे कहा कि दुश्मनों ने हिंदुस्तान पे हमला कर दिया, तो कहने लगा दिल्ली दूरस्त, दिल्ली अभी बड़ी दूर है। उन्होंने कहा वो राजस्थान आ गए, कहने लगा दिल्ली दूरस्त। उन्होंने कहा वो तो यहाँ तक आ गए हैं, बदायूं अहमदाबाद आ गए, दिल्ली दूरस्त। उन्होंने कहा वो तो बिल्कुल शहर में दाखिल होने लगे, कहने लगा दिल्ली दूरस्त। उन्होंने कहा फिर वो दिल्ली आ गए, कहने लगा बांधो समाद और भागो। वो भाई कुछ लोगों का दिल्ली सारी जिंदगी कर लेते हैं, हो जाएगा इंशाअल्लाह, फिक्र ना करें, बस आप टेंशन ही ना लें। ये गफलत है, ये सुस्ती पैदा करती। इबादत में सुस्ती आती है जब आप गाफिल होते हैं। और दूसरा, जब इंसान गाफिल हो जाता है फिर कबीरा गुनाहों का इंतकाम करता है। जब लोग छोटे छोटे गुनाहों को करना शुरू करते हैं ना तो गफलत आ जाती है। एक गलती हो गई, कोई बात नहीं, एक और हो गई, कोई बात नहीं, एक और हो गई। मैं आपको मिसाल देता हूँ, जब हम स्कूल में पढ़ा करते थे ना या मदरसे में पढ़ते थे, तो एक छुट्टी कर लेते थे स्कूल से तो एक और करने को दिल करता था, एक और करने को दिल, वो रूटीन खराब हो गई ना, एक और करने को दिल करता। जब कोई आदमी एक नमाज छोड़ देता है फिर एक और छोड़ देता है, माज़अल्लाह एक और छोड़ता है। आपको पता है ये लोग बहुत ज्यादा मसाइल में उलझ क्यों जाते हैं? एक झूठ बोलते हैं, फिर उसको छुपाने के लिए 2 झूठ और बोलते हैं, फिर उसको छुपाने के लिए 4 झूठ, फिर वो मिजाज ही झूठ का हो जाता है, फिर सच की आदत ही नहीं रहती। ऐसे गाफिल हुए सच से, ऐसे गाफिल हुए कि फिर वो झूठ ही झूठ रह गया, बदयांती रह गई। हर वक्त इसको कोई कहानी सुना, उसको कोई कहानी सुना। ये जो तकवा होता है ना, ये बंद बांधता है इंसान के आगे।
بندہ اتنا بڑا پرہیزگار ہوتا ہے کہ چھوٹی چھوٹی چیزوں کا بھی خیال کرتا ہے۔ سعدی شیرازی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ سیلاب اچانک نہیں آتے، پہلے دریا کے بند میں چھوٹا سا سوراخ ہوتا ہے، اگر اسے بند کر لیا جائے تو پھر وہ کھلا نہیں ہوتا، لیکن اگر وہ بند نہ کیا جائے دریا کے بند میں جو شگاف پڑا ہے تو پھر بڑا ہو جاتا ہے، پھر بڑا ہو جاتا ہے، پھر ایک ٹائم آتا ہے کہ وہ سارا توڑ دیتا ہے شگاف۔ تو چھوٹے چھوٹے گناہ پہلے لوگ کرتے ہیں، پھر وہ کبیرہ گناہوں کے مرتکب ہو جاتے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا مومن اپنے گناہ کو اس طرح دیکھتا ہے جیسے وہ کسی پہاڑ کے نیچے ہے، یہ پہاڑ ہے ابھی میرے اوپر گر پڑے گا، ڈرتا ہے مومن۔ اور فرمایا منافق، فاسق اور فاجر اپنے گناہوں کو اس طرح دیکھتا ہے جیسے ناک پہ مکھی بیٹھی ہو، ابھی میں نے اڑا دینی ہے، کوئی مسئلہ ہی نہیں، اس کے لیے گناہ کوئی مسئلہ ہی نہیں، جرم کوئی مسئلہ ہی نہیں۔ یہ غفلت کی وجہ سے ہوتا ہے کہ بندہ کبیرہ گناہوں کا مرتکب ہو جاتا ہے۔ اور تیسرا پتہ نقصان کیا ہوتا ہے؟ انسان کی برائیوں میں رغبت ہو جاتی ہے۔ جب آپ غافل ہوتے ہیں نا تو برائیوں میں نے اپنے ایک بڑے پیار والے دوست کو ایک غلطی کرتے دیکھا، ایک کوتاہی کرتے دیکھا، آج آپ سے شیئر کر رہا ہوں۔ میں نے ان کو نا کسی کو گالی دیتے دیکھا، کہیں کونے میں سائڈ پہ تھا، میں نے وہ بات سن لی، تو میں نے وہ دن ٹائم وہ چیز نوٹ کر لی۔ میں نے کہا اصل ہوا کیا ہے اس بندے کو، بنیادی طور پر مسئلہ کیا ہوا؟ تو مجھے اندازہ ہوا کہ کسی ایسی مارکیٹ میں اٹھنا بیٹھنا شروع کیا ہے جہاں لین دین تھا، پہلے اس نے تھوڑا بہت باتیں اوپر نیچے کرنی شروع کی ہیں، جھوٹ بولنے شروع کی، پھر تھوڑا بہت معاملات کو خراب کرنا شروع کیا۔ اب یہ کیفیت آئی ہے کہ وہ یعنی پہلے تو جملے اوپر نیچے ہوتے تھے، بعد میں کمی بیشی ہوتی تھی، خلاف واقعہ، اب یہ ہوا ہے کہ زبان بازاری ہو گئی ہے، زبان ہی بازاری ہو گئی، مارکیٹ کی زبان ہو گئی، گندی زبان ہو گئی۔ وہ جو بازار کے منڈی کے لوگ زبان بولتے ہیں، بد زبانی کرتے ہیں، اللہ ماشاءاللہ، وہ زبان ہو گئی۔ یاد رکھیے گا بندہ برائیوں میں پورے طور پہ الجھ جاتا ہے، پھنس جاتا ہے، اسے احساس ہی نہیں ہوتا، ایک جرم کیا، پھر دوسرا، پھر تیسرا، پھر چوتھا، پھر پانچواں، پھر جرم پہ جرم، پھر جرم پہ جرم، پھر گناہ پہ گناہ، پھر خطا پہ ایک چھوڑی، پھر دو چار چھوڑنے میں کیا حرج ہے؟ پھر لوگ اسی طرح الجھ جاتے ہیں۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتے ہیں تم ایسے بہت سارے کام کرتے ہو جو تمہاری نگاہوں میں بال سے بھی زیادہ ہلکے ہیں۔ فرمایا اے لوگو تم ایسے جرم کرتے ہو، ایسے گناہ کرتے ہو، یہ بخاری میں جو تمہاری نظر میں بال سے بھی زیادہ ہلکے ہیں، لیکن فرمایا ہم انہیں نبی پاک کے زمانے میں مہلک بیماریاں سمجھتے تھے، ہم سمجھتے تھے یہ خطرناک گناہ، یہ ہمیں لے ڈوبے گے، لیکن آج آپ دیکھ لیں لوگ کیا کیا جرم کر رہے ہیں۔ ایک حدیث سناؤں آپ کو بڑی زبردست، نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا میری تمام امت کے گناہ اللہ تعالیٰ معاف کر دے، ساری امت کے گناہ بخش دے، سوائے اس بندے کے جس نے اپنا گناہ خود فاش کر دیا، جس نے اپنا پردہ خود کھول دیا، اللہ سب کے گناہ معاف کر دے گا۔ لیکن فرمایا کچھ، یہ بخاری کتاب الادب کی روایت عرض کر رہا ہوں، حضور فرماتے ہیں بندے نے رات کو گناہ کیا، اللہ نے اس پہ پردہ ڈال دیا، پردہ پوشی کر دی، لیکن یہ ایسا بد نصیب ہے صبح اٹھ کے لوگوں کو خود اپنا گناہ بتا رہا ہے، میں نے یہ کیا، میں نے یہ جرم کیا۔ یہ لوگ بتاتے ہیں نا، کسی کہانیاں سناتے ہیں کہ ہم جب جوان ہوتے تھے یہ بھی کیا، تم نے کیا کرنا ہے، ہم نے تو معاذ اللہ بڑا شباب کباب دیکھا، فلاں کیا فلاں کیا۔ گناہ کا اظہار بھی گناہ ہے۔ ہمارے علماء نے لکھا ہے نماز قضا ہو جائے تو کسی کو بتاؤ نا میری قضا ہو گئی ہے، وہ بھی دلیر ہو جائے گا، وہ کہے گا اس نے نہیں پڑھی، قضا پڑھ لیا تو میں بھی پڑھ لیتا ہوں۔ حضور فرماتے ہیں ساری امت کو اللہ بخش دے گا سوائے اس شخص کے کہ اللہ نے تو رات اس کے جرم پر پردہ ڈالا تھا، اس نے سویرے اٹھ کے خود اپنا گناہ لوگوں کو بتا دیا، اس نے تو خود سزا طلب کی ہے، سزا مانگی ہے اس نے۔ تو یہ غفلت کا نقصان ہوتا ہے۔ ایک چوتھا نقصان بھی ہوتا ہے غفلت کا، بتاؤں آپ کو، جو لوگ غافل ہوتے ہیں نا وہ غیر ضروری کاموں میں مشغول ہو جاتے ہیں، بیکار کاموں میں لگ جاتے ہیں۔ مجھے اب کچھ لوگوں کے موبائل چلانے پہ رونا آنے لگا ہے، مجھے لگتا ہے یہ بڑا قیمتی آدمی ہے، یہ بچہ بڑا قیمتی ہے، بڑا صحیح ہے، بڑا خوبصورت ہے، اللہ نے اسے بڑا نوازا ہے، لیکن اس نے اپنا سارا کیریئر تباہ کر لیا ہے، سارا مستقبل داؤ پہ لگا لیا، یہ غیر ضروری کاموں کے اندر مشغول ہو گیا ہے، غیر ضروری اور بیکار کام۔ سیانے بیانے بندے
लतीफे सुनाते हैं। समझदार लोग वो ऐसी बाजारी गुफ्तगू करते हैं कि जो उनकी शख्सियत से बिल्कुल मैच नहीं करती। सारा सारा दिन वीडियोस देख रहे हैं, सारा सारा दिन वक्त ज़ाया कर रहे हैं। अल्लाह के प्यारे रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, फुहश गोई, गंदी गुफ्तगू, और फरमाया ला हासिल बकवास, बेकार गुफ्तगू। फरमाया ये दोनों बातें निफाक की अलामत है। जो फुहश गुफ्तगू करे और ला हासिल बेहुदा गुफ्तगू करे, ये मुनाफिकत की अलामत है। बेकार कामों में उलझ गया। ये तिरमिजी की हदीस है। आपको तो चुनिंदा काम करने चाहिए थे, खास खास काम करने चाहिए थे। जिंदगी कीमती बड़ी है, आपको तो बहुत ज्यादा इसे अहमियत देनी चाहिए थी, लेकिन हम पता नहीं कहां उलझ गए। मैंने एक हदीस पढ़ी है, बहुत सारी रवायतें जब हम पढ़ते हैं ना तो वो सबसे पहले तो हमें बड़ा परेशान कर देती हैं कि यार ये तो बड़ा नाजुक मसला है, इससे हम किस तरह करके गुजरेंगे। ये रवायत तिरमिज़ी में मौजूद है। एक शख्स का ना इंतकाल हो गया तो दूसरे शख्स ने उसके बारे में कहा जन्नती है। लोग कह देते हैं ना जन्नती रूह है, जन्नती आदमी है, सारी जिंदगी नेक काम। एक शख्स फौत हो गया, दूसरा कह रहा है कि ये जन्नती है। पता है नबी करीम ने क्या फरमाया? फरमाया तो इस तरह का दावा ना कर, शायद इसने जिंदगी में ला हासिल गुफ्तगू की हो, बेकार बात की हो। क्या मतलब? हुजूर फरमा रहे हैं ये ला हासिल और बेकार बातें करने वाले लोग जन्नती नहीं होते। आप देख लें नौजवान बैठे हैं, ठट्ठा कर रहे हैं, किए जा रहे हैं, आप दिल लगी करें, मना नहीं, लेकिन आपने इसे ही मंशूर हयात बना लिया, इसी को जिंदगी बना लिया, सारा वक्त इसी पे खर्च कर दिया। फरमाया तू इसे जन्नती न कह, हो सकता है कि इसने जिंदगी में ला हासिल और बेकार गुफ्तगू की हो। तो मेरे दोस्त, गफलत ये चार चीजें इंसान के अंदर ले आती है अपने आप को बचाए। गफलत पैदा कैसे होती है? सबसे पहले याद रखें, गफलत उन लोगों में पैदा होती है जो अपने जाहल आबा व अजदाद पर फख्र करते हैं, जो बरादरियों पे फख्र करते हैं, जो कबीलों पे फख्र करते हैं, उन पे गफलत पैदा हो जाती है। वो समझते हैं हम तो कोई बला है, हम तो कोई चीज है। क्यों अबू जहल गाफिल रहा? वो कहता था मैं चौधरी हूँ इलाके का, गाफिल रहा सारी उम्र। बड़े बड़े जिम्मेदार, बड़े बड़े मालदार, ये लोग नहीं कबूल करते दीन, क्यों गाफिल रहते? इनके गिर्द मालो दौलत का इतना बड़ा मसला होता है कि ये किसी जमाने में भी, किसी सूरत में भी अपने आप को नरम नहीं होने देते, गाफिल रह जाते हैं। तो जो अपने आबाओ अजदाद पर, बरादरियों पर, कबीलों पर नाजायज फख्र करे, कबीले तो तारुफ के लिए होते, वो जिंदगी भर गाफिल रहता है। और दूसरा, जो लोग ख्वाहिशाते नफ्स की पैरवी करते हैं ना, आराईता मन इत्तखज़ा इलाहहु हवाहु, क्या महबूब आपने उस शख्स को नहीं देखा जिसने नफ्स की ख्वाहिश को खुदा बना लिया? जो लोग नफ्स की ख्वाहिश की पैरवी करते हैं वो भी गाफिल हो जाते हैं। नफ्स तो बच्चे की तरह है, एक बात मानेंगे वो दूसरी कहेगा, दूसरी मानेंगे वो तीसरी कहेगा। नफ्स की पैरवी नहीं करनी, रसूल खुदा की पैरवी करनी, नबी करीम अलैहिस्सलाम की पैरवी करनी है, कुरान और सुन्नत की पैरवी करनी, नफ्स के पीछे नहीं चलना, अल्लाह रसूल के पीछे चलना। तो याद रखिएगा, ये ख्वाहिशाते नफ्स भी इंसान को बहुत ज्यादा गाफिल कर देती है। एक और चीज भी बंदे को बड़ा गाफिल करती है, जो दुनिया में इन्हिमाक है ना। आप दुनिया कमाएं, मालो दौलत जमा करें, मना नहीं, जायज माल जमा करना चाहिए। नबी पाक अलैहिस्सलाम इस बात की तलकीन फरमाते हैं कि अपने बच्चों के लिए अगर कोई कुछ जमा करता है तो मना नहीं है। एक सहाबी ने अर्ज किया था, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं सारा माल अल्लाह के रास्ते में देना चाहता हूँ। तो हुजूर फरमाने लगे, हम नहीं चाहते कि तुम्हारे बच्चे फिर दूसरों के आगे हाथ फैलाएं, तुम चौथा हिस्सा दो, बाकी अपने बच्चों के लिए छोड़ो। तरका, अपने बच्चों के लिए कुछ ना कुछ छोड़ना, जमा करना मना नहीं। बल्कि सूरह यूसुफ आप पढ़ें तो हजरत यूसुफ ने मिस्र में किया क्या था? बाकी लोगों के पास गल्ला नहीं था, हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने गल्ला जमा कर लिया था। तो जमा करने से फायदा हुआ था, जमा करना मना, उससे दिल लगा लेना मना है। लोगों का ना पैसों से दिल लग जाता है। मैंने बहुत पहले कहा था, फिर कहता हूं, मैं कुछ खास दोस्तों को जानता हूं, दो चार मेरे क्लास फेलो हैं और उनसे बड़ा प्यार का ताल्लुक है। तो उनके सामने भी अक्सर मैं कहता हूं, मैं उनसे कहता हूं कि तुम्हारी जेब में पैसे हो तो तुम्हारी सेहत भी ठीक रहती है, और अगर पैसे ना तो तुम बीमार से लगते हो, तुम्हारी सेहत ठीक है। यानी कुछ दोस्त ऐसे हैं, उनसे कभी मुलाकात हो ना, पूछे ना क्या हाल है, तो वो शुक्र बड़ा अनोखा अदा करते, कहते शुक्र है जी अल्लाह जेड़े हाल च रखे, ये शुक्र है, सही दसिया जी, ए शुक्र है जी अल्लाह। यानी कहना चाह रहे है मैं बड़ा औखा पर शुक्र है। भाई ये कोई शुक्र है? शुक्र तो आपके वजूद से जाहिर हो
کہ الحمدللہ شکر ہے بڑا دیکھو نا ہم بھی شکر ادا کرتے ہیں اور اس طرح شکر ادا کرتے ہیں کہ خدا جانے بلندی ہے کہ پستی پر جہاں میں ہوں وہاں کوئی نہیں ہے. تو آپ کا روا روا شکر ادا کرے نا, مزہ لینا. یہ کیا بات ہوئی کہ بس شکر ہے جی اللہ جڑے حال چ رکھے, یہ کون سا شکر ہے؟ یہ تو ناشکری ہے. تو ان سے کبھی کبھی پوچھے نا جی کیا حال ہے تو کہتے میں دعا کروں. اے جدوں دا مہینہ چڑھیا نا دکان تے گاہک بھی کوئی نہیں چڑھیا, میں دعا کروں, بڑے پریشان, بڑی حالت خراب. تو میں کہتا ہوں چل کوئی بات نہیں, تھوڑا صبر کر. جن دنوں روز دکان پہ گاہک چڑھتے تھے تب تو نے کبھی نہیں کہا تھا کہ کوئی شکر کا طریقہ بتائیں. تو پریشان ہے. تو یہ کیا ہے؟ یہ دولت کی محبت ہے. دولت سے عشق نہیں کرنا, عشق تو اللہ رسول سے کرنا ہے, دولت سے پیار نہیں کرنا. وہ حضرت مجدد الفسانی رحمۃ اللہ علیہ ایک بڑی خوبصورت مثال دیتے ہیں. فرماتے کشتی دریا میں رہے تو تیرتی رہتی ہے, لیکن اگر دریا کا پانی کشتی میں آ جائے تو کشتی ڈوب جاتی ہے. فرماتے ہیں دولت جیب میں رہے تو ٹھیک ہے, دل میں آ جائے تو ڈبو دیتی ہے. اسے دل میں نہیں رکھنا, جیب میں رکھو کوئی حرج نہیں, لیکن اس سے پیار کرنا, اس سے دل لگا. اللہ نے کہا ہے نا قرآن مجید, فرمایا الہاکم التکاثر حتی زرتم المقابر. فرمایا تم لوگوں کو زیادہ سے زیادہ جمع کرنے نے غافل کر دیا. حتی زرتم المقابر, یہاں تک کہ تم قبروں میں چلے گئے لیکن پیسے جمع کرتے رہے, مرتے دم تک مال اکٹھا کیا, مرتے دم تک. حضور فرماتے ہیں انسان کہتا ہے مالی مالی مالی, میرا مال میرا مال میرا مال. فرمایا تیرے صرف 3 مال ہیں, ایک جو تو نے کھا لیا, ایک جو پہن کے بوسیدہ کر دیا, تیسرا جو اللہ کے رستے میں خرچ کر کے آخرت کے لیے ذخیرہ کر دیا, باقی تو وارثوں کا ہے. ہتھی بکی مٹی پاندے تے ہاتھ نہیں لاندے ڈر دے, وہ جنہاں لے تو پاپ کمائے وہ کتھے نہیں تیرے کر دے. اب بتا نا کدھر ہے وہ جن کے لیے تو جرم کرتا رہا. تو بھائی یاد رکھنا مال کا پیار غافل کر دیتا ہے. اور مشکات میں حدیث ہے, اس کو کبھی آپ لکھ لیں تو بڑا مزہ دے. حضور فرماتے ہیں جو شخص بھی دنیا سے پیار کرتا ہے نا وہ اپنی آخرت کو نقصان پہنچاتا ہے. جو بھی دنیا, کبھی کبھی نا ایک بات دیکھتا ہوں تو میں اس کا بڑا مزہ لیتا ہوں. حضرت مولا علی شیر خدا رضی اللہ عنہ, یعنی حضرت علی شیر خدا کا نام لیں تو دل میں جذبہ پیدا ہوتا ہے. سناؤ اپنے بچوں کو قصے خیبر و خندق کے, کہانی سن کے حیدر کی دلوں سے ڈر نکلتے ہیں. میں کبھی کبھی سوچتا ہوں کہ اتنا بڑا آدمی عمر گزاری, بڑے دانا تھے, اپنی دانائی لوگوں کو علم سکھانے میں لگائی, اپنی دانائی انہوں نے مار کے فتح کرنے میں لگائی, اپنی دانائی, سمجھدار تھے, دانا تھے, اپنی دانائی انہوں نے مملکت اسلامیہ کو ترقی دینے میں لگائی. کمال ہے نا کمال, بڑے دانا تھے. پیسے کمانے کے بھی سارے طریقے آتے تھے, ایک منٹ کے لیے اپنی دانائی اس کام پہ نہیں لگائی. جب امیر المومنین تھے تو کوفے کی جامع مسجد کے باہر اپنی زیرہ لے کے کھڑے ہو گئے, فرمانے لگے کوئی میری زیرہ خرید لے, اب نہ میری طامت اتنی پرانی ہو گئی ہے کہ پیوند لگنے کی بھی جگہ کوئی نہیں. تو یہ زیادہ پرانی نہ ہوتی تو میں نے زیرہ نہیں بیچنی تھی. میرا دل کرتا ہے قربان جاؤں اس ادا پر کہ یہ کیا شان بے نیازی ہے کہ اس طرف ہمارے سارے دکھ ہی پیسوں سے وابستہ ہیں. پیسے کوئی نہیں, پیسے کوئی نہیں, پیسے, ساری تکلیفیں اس سے وابستہ ہیں, ساری آزمائشیں. اور یہ وہ لوگ تھے جنہیں سارا ہنر آتا تھا, لیکن وہ ہنر انہوں نے رب رسول کو راضی کرنے میں لگایا, مال جمع کرنے میں لگایا نہیں. تو میرے عزیز یاد رکھیے گا کہ یہ غفلت کا نقصان ہوتا ہے کہ انسان دنیا کی محبت میں محو ہو جائے. ایک صحابی حضرت سعید بن عامر رضی اللہ تعالیٰ, حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان سے کہا کہ میں آپ کو ایک صوبے کا گورنر بنانا چاہتا ہوں. ابن الجوزی علیہ رحمہ نے لکھا ہے, کہنے لگے عمر میں یار گورنری والا نہیں, فقیر فاقہ مست آدمی ہوں, مجھے نہ گورنر بنائے. لیکن حضرت عمر نے اصرار کر کے صوبے کا گورنر بنا دیا. جناب عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا طریقہ تھا کہ کچھ عرصے کے بعد جا کے نا گورنروں کی خبر گیری کرتے تھے. کچھ عرصے کے بعد تشریف لے گئے تو جا کے پورے علاقے کے لوگوں کو جامع مسجد میں جمع کیا. فرمایا بتاؤ کوئی گورنر کی شکایت تو نہیں؟ انہوں نے کہا جی 4 شکایات ہیں گورنر صاحب. پہلی شکایت تو یہ ہے کہ گورنر صاحب جب شروع میں گورنر لگے تھے نا تو فجر کی نماز پڑھ کے جامع مسجد میں بیٹھ جاتے تھے, لوگ اپنے مسائل سناتے تھے. اب کچھ عرصہ ہو گیا ہے, 9-10 بجے دن چڑھے آتے. دوسری شکایت یہ ہے کہ گورنر صاحب صرف دن کو ملتے ہیں, رات کو کام پڑ جائے تو ملاقات نہیں ہوتی. تیسری شکایت یہ ہے کہ مہینے میں ایک دن یا ہفتے میں ایک دن ملتے ہی نہیں کسی سے.
اور چوتھا ہمارا اعتراض یہ ہے کہ کبھی کبھی روتے ہیں تو اتنا روتے ہیں کہ بے ہوشی ہو جاتی ہے۔ آپ نے دیوانہ سا آدمی گورنر بنا دیا ہے، کسی آپ سنجیدہ آدمی کو بنائیں۔ تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت سعید بن عامر سے کہا کہ آپ سوالوں کے جواب دیں۔ فرماتے ہیں کہ میں نے تو عرض کیا تھا کہ مجھے نہ لگائیں، آپ نے اصرار کیا ہے۔ فرمایا چلو پھر بتاؤ، پہلا اعتراض تم پر یہ ہے کہ تم فجر کے بعد نہیں بیٹھتے، لوگوں کے مسائل سننے کے لیے دیر سے آتے ہو۔ تو حضرت سعید بن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پہلا ہی جواب دیا کہ لوگ رو پڑے۔ آپ فرمانے لگے میں غریب آدمی ہوں، گھر میں ملازم اور خادم نہیں رکھ سکتا، بیوی میری بیمار ہو گئی، سالوں اس نیک وقت نے میری خدمت کی ہے، اب وہ بیمار ہے۔ میں سویرے اٹھتا ہوں، پہلے گھر میں جھاڑو لگاتا ہوں، پھر ناشتہ تیار کرتا ہوں، پھر اسے کراتا ہوں، پھر خود کرتا ہوں، کام کاج کرنے میں مجھے دیر ہو جاتی ہے، اس لیے 8-9 بج جاتے ہیں۔ پہلے جواب پر ہی لوگ پریشان ہیں۔ میں کہا دوسرا سوال آپ پر یہ ہے کہ آپ دن کو ملتے ہیں، رات کو نہیں ملتے۔ تو حضرت سعید ابن عامر آنکھوں میں آنسو آ گئے، کہنے لگے میرا پردہ رہ جاتا تو اچھا تھا۔ عرض کرنے لگے امیر المومنین اب میری داڑھی سفید ہو رہی ہے، پھل پک رہا ہے، اب میں نے یوں کیا ہے کہ دن مخلوق کے لیے رکھ لیا ہے اور رات میں نے اپنے رب کے لیے رکھ لی۔ سجدے کرتا ہوں، معافیاں مانگتا ہوں، عرض کرتا ہوں، اسے مناتا ہوں۔ حضرت عمر فرمانے لگے تیسری بات یہ کہ آپ ہفتے میں یا مہینے میں ایک پورا دن نظر نہیں آتے۔ تو حضرت سعید بن عامر کہنے لگے حضور میرا پردہ رہ جاتا تو بڑی بات تھی، میں غریب آدمی ہوں، جوڑا ایک ہی ہے، میں اسے دھو کے خشک ہونے کو ڈال لیتا ہوں تو بیوی کے کپڑے پہن کے بیٹھا رہتا ہوں، یا اپنے جسم پر ہی ان کپڑوں کو پہنتا ہوں تو خشک نہیں ہوتے جب تک باہر نہیں آتا۔ تو حضور یہ میرا درد ہے جس کی وجہ سے میں ہفتے میں ایک دن نہیں آتا۔ فرمایا کبھی کبھی بے ہوش ہو جاتی۔ فرمانے لگے 40 سال عمر تھی جب کلمہ پڑھا، حضرت خبیب کو میرے سامنے مکے میں کفار نے سولی دی تھی، اس واقعے کو جب یاد کرتا ہوں اور اپنے 40 سال کے پچھلے دور کو یاد کرتا ہوں تو رو پڑتا ہوں، رب کے حضور کیا منہ لے کے جاؤں۔ فرمایا پھر اتنا روتا ہوں کہ سمجھ نہیں آتی کہ بے ہوش ہو جاتا ہوں۔ اب جب چاروں سوالوں کے جواب دے لیے تو جو اعتراض کرنے والے تھے وہ بھی اپنے آنسو پوچھ رہے تھے، وہ بھی چہرے چھپا رہے تھے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے حضرت سعید بن عامر کہنے لگے حضور مجرم سے جب وضاحت لے لی جائے، مدعی اور ملزم دونوں کی بات جب سن لی جائے تو فیصلہ بھی تو سنایا جاتا ہے، تو فیصلہ سنائے نا۔ تو حضرت عمر نے فیصلہ سنایا، دونوں ہاتھ بلند کر کے دعا کے لیے عرض کرنے لگے مالک مجھے اس طرح کے کچھ گورنر اور بھی عطا فرما۔ بیٹا غفلت نہیں، بھائی غفلت نہیں، دوست غفلت نہیں، ہم غافل ہیں، بیکار وقت گزرتا ہے، سارا پتہ ہے دنیا داری کا، کہاں سے لینا ہے، کہاں رکھنا ہے، کس کو خوش کرنا ہے، کس طرح، ہمیں دین کا بھی پتہ ہے، جان بوجھ کر غافل ہے، جان بوجھ کر۔ اور غافل آدمی کا ایک اور بہت بڑا نقصان ہوتا ہے، جو غافل لوگ ہوتے ہیں ان میں لاؤبالی پن آ جاتا ہے، بچپنا آ جاتا ہے، جذباتی ہوتے ہیں، چڑچڑے ہو جاتے ہیں، غافل ہے نا۔ سنجیدگی بہت بڑی نعمت ہے۔ ایک بزرگ فرمایا کرتے تھے میں نے 70 سال کے بچے دیکھے اور میں نے 20 سال کے بزرگ دیکھے۔ حضرت اس کا کیا مطلب ہے؟ فرمایا بزرگی عمر سے نہیں ہوتی، بزرگی علم اور حکمت سے ہوتی۔ بچپنا ہے، بال سفید ہے، لاؤبالی پن ہے، غیر سنجیدہ زندگی، غیر سنجیدہ، یہ غافل لوگوں کی زندگی غیر سنجیدہ ہوتی۔ بڑے ہو گئے ہیں، والد ہو گئے ہیں، بعض دادا ہو گئے، لیکن ابھی تک سنجیدگی نہیں آ رہی۔ یاد رکھنا اور اس کو سمجھنا کہ جب آپ غافل ہوتے ہیں تو پھر آپ کے اندر، میں سمجھانے کے لیے بات کر رہا ہوں، اندر چھچورا پن آ جاتا ہے، آپ غیر سنجیدہ ہو جاتے ہیں، غفلت کی سزا ملتی، آپ کے اندر سے لوگوں کو بزرگی نظر نہیں آتی، ہمہ وقت آپ کسی اور رستے کے مسافر ہوتے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کسی بھی کام کو اطمینان اور متانت کے ساتھ سر انجام دینا یہ اللہ کی طرف سے، جب تو کسی کام کو آرام سے، اطمینان سے، سنجیدگی سے سر انجام دیتا ہے تو سمجھ یہ اللہ کا فضل ہے تیرے اوپر۔ یہ ترمذی کی حدیث ہے۔ اور حضور فرماتے ہیں جلد بازی کرنا یہ شیطان کی طرف سے، یہ جو تیرے اندر جلد بازی پیدا ہو گئی ہے، یہ جو تیرے اندر غیر سنجیدگی آ گئی ہے، یہ بنیادی طور پر تو غافل ہو گیا ہے، اس لیے تیرے اندر یہ حرکات پیدا ہو گئی ہیں۔ تو یاد رکھیے گا کہ انسان کا نقصان ہوتا ہے غفلت سے۔ پھر غفلت سے ایک بہت بڑا نقصان پتہ کیا ہوتا ہے؟
दिल सख्त हो जाता है, दिल सख्त हो जाता है, किसी पे रहम नहीं आता, किसी पे प्यार नहीं आता। हर मांगने वाला दुकानदार लगता है, हर सवाल करने वाला हमें पेशावर लगता है, हर दीन का पैगाम देने वाला हमें दुनियादार लगता है, कोई हमें मुखलिस नहीं लगता। क्यों? हम गाफिल हुए थे, हमारा दिल सख्त हो गया, हमें लोग अच्छे नहीं लगते, हमारे रवैयों के अंदर गफलत की वजह से दिल पत्थर बन जाता है। आपने इस मुल्क में वो वाकयात भी सुने हैं ना कि बाप ने बच्चे कत्ल कर दिए, वो वाकयात भी सुने हैं ना भाई ने भाई को मार दिया जायदाद के। क्यों? दिल सख्त हो गया, अंदर कसावत कल्बी पैदा हो गई। वजह क्या बनी? वजह ये बनी है, गाफिल थे, गाफिल आदमी का दिल सख्त हो जाता है, अपने गुनाहों पे रोना ही नहीं आता, दिल सख्त हो गया। इधर देखो मेरी तरफ, बंदा नाराज हो जाए तो टेंशन होती है, रब नाराज हो जाए तो कोई परेशानी नहीं। किसी दोस्त को नाराज कर बैठे तो ख्याल आता है, एहसास होता है, नींद नहीं आती। रब को नाराज किया हुआ है पर दिल सख्त है, कोई परवाह नहीं। ढेर सारे लोग हैं, हज़रत बहलोल दाना रहमतुल्लाह अलैह कब्रिस्तान में खड़े थे, कभी कब्रों की तरफ देखते थे और कभी आसमान की तरफ देखते थे, कभी दाएं कभी बाएं देखते थे। किसी ने कहा हुजूर आप क्या देख रहे हैं? तो मैं, ये लोग गाफिल थे, दुनिया में जिंदा थे, रब मानता था, ये नहीं मानते थे, अब ये कब्रों में चले गए, अब ये मानते हैं, अब रब नहीं मानता। ये मनाना चाहते हैं लेकिन अब वो मानता, वक्त खत्म हो गया, टाइम खत्म हो गया, उम्र बीत गई, गुनाह करते, एहसास नहीं पैदा होता, दिल में दर्द नहीं जागता। आप यकीन करें, लोगों से कहें कि आप ये जुर्म करते हैं तो कहते हैं तुमसे किसने कहा है, सारा जमाना ही करता है, ये तो गुनाह ही नहीं। मैंने तजर्बा किया है थोड़ा सा, कुछ लोगों को टोकना चाहा तो उन्होंने तो खुद से बहुत सारी चीजें तैयार कर ली हैं, प्रोग्राम बना लिए हैं, इरादे कर लिए हैं, दलीलें इकट्ठी कर ली हैं, हम इस वजह से ऐसा करते हैं, इस वजह से ऐसा करते हैं। भाइयों, दिल सख्त हो गया है, रोना नहीं आता। मैंने वो लोग देखे हैं जिनका कोई छोटा सा नुकसान हो जाए ना तो रो पड़ते हैं, लेकिन अल्लाह की नाराजगी पर रोना। मैं बड़ी खास बात करने लगा हूँ, इसी पहलू पर, इस नुक्ते पर चंद बातें करके मैंने बात खत्म कर देनी है। खुदारा मेरी बात सुनना, इधर देखना मेरे संगियों। अल्लाह कहता है वाला तकूनू कल्लज़ीना नसुल्लाह फअनसाहुम अनफुसहुम, उन लोगों की तरह न होना जिन्होंने अल्लाह को भुला दिया तो अल्लाह ने फिर उन्हें उनका अपना आप भी भुला दिया। उन्हें अपनी होश ही नहीं रही कि मैं कितने गुनाह में चला गया हूँ, मेरे अंदर कितनी खामियां आ गई हैं, मैं कितना नाफरमान हो गया हूँ। मेरी माँ, मेरा बाप, मेरे बहन भाई, मेरे रिश्तेदार, मेरी बीवी, मेरा शौहर, मेरे सारे लोग, हत्ता के मेरे उस्ताद, मेरे पीर मुझसे दिल बर्दाश्ता है, अपना आप ही भूल गया, इतना बड़ा गाफिल है। मैंने कभी किसी को बदनसीब नहीं कहा, मैं कम नसीब का लफ्ज बोलता हूं, मेरे हज़रत भी कम नसीब फरमाते थे लेना, आज कहने लगा हूं बदनसीब लोग हैं, बदनसीब, जिन्हें हर चीज पे रोना आता है लेकिन अपने गुनाहों पे रोना। किसी से 4 पैसे मांगने हो तो जालिम रो पड़ते, बच्चा थोड़ी देर के लिए बिगड़ जाए तो रो पड़ते, फलाने ने मुझे इज्जत नहीं दी तो रो पड़ते हैं, लेकिन अपने गुनाहों और गलतियों पे रोना, ये गाफिल हो गए। नबी पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया अगर अल्लाह के खौफ से तेरी आंख से इतना भी आंसू का कतरा निकल आए ना, जितना मक्खी का पर होता है, तो तेरा दोज़ख में जाना इतना ही मुश्किल है जैसे भैंस के थनों से निकले हुए दूध का दोबारा थनों में जाना मुश्किल होता है। लेकिन इतना तो रो, इतना तो रो ले, इतना तो रो। हज़रत ख्वाजा बाकी बिल्ला रहमतुल्लाह अलैह के पास एक शख्स ने आके कहा था हुजूर मुझे अपनी गलतियों पे रोना नहीं आता, बाकी हर चीज पे रोना आता है। तो फरमाने लगे फिर इसी पर रो ले कि अल्लाह ने तेरा दिल सख्त कर दिया, इसी पे रो ले। लोगों को एहसास ही पैदा नहीं होता, अपने गुनाह के मामले में लोग इस कदर ज्यादा आजमाइश का शिकार हो जाते हैं।
एक नौजवान था हजरत उमर के ज़माने में, नेक नौजवान था। तो वो जाया करता था नमाज पढ़ने के लिए, तो एक औरत उसे दावत गुनाह देती थी। ज़ाहिर है जवान था, एक दिन उसने रग़बत पैदा हो ही गई, तवज्जो हो गई उस बीबी की तरफ, उसके घर की तरफ जा रहा था। तो रास्ते में किसी कारी ने आयत पढ़ दी, किसी खिड़की से कुरान पढ़ने की आवाज़ आई, वली मन खाफा मकाम रब्बी जन्नता, जो रब के सामने खड़े होने से डरेगा अल्लाह उसे 2 जन्नतें अता करेगा, 2 जन्नत। उसने आयत सुनी तो बेहोश होकर जमीन पर गिरा, रूह परवास कर गुनाह किया नहीं, डर गया। उसके वालिद को लोगों ने बताया, वालिद के हाथों में उसका इंतकाल हो गया, जनाजा पड़ा, दफन कर दिया। सुबह हजरत उमर आए, मुस्नद अहमद में रवायत मौजूद, उसकी कब्र पे खड़े होकर फरमाने लगे, मुझे उम्मीद है कि तू अल्लाह से डरा था अपने गुनाह पर, अल्लाह ताला तुझे 2 जन्नतें अता करेगा। तो वो कब्र के अंदर से बोला, कहने लगा हुजूर उम्मीद वाली बात नहीं, मेरे रब के वादे सच्चे हैं, उसने वाकई मुझे 2 जन्नतें अता कर। अल्लाह से डरे, दिल की सख्ती का इलाज कराए, रोना ना आए तो किसी रोने वाले से मुलाकात करें, किसी को बताए कि मेरा दिल सख्त हो गया, अंदर मेरा सारा उजड़ गया, मेरे इश्क के सोते खुश्क हो गए, मुझे अब रोना नहीं आता। जो रो पड़ते हैं लोग, उनका काम बन जाता है। बच्चा छोटा सा रो पड़े ना, तो माँ को प्यार आ जाता, नहीं नहीं मेरा पुत्र, नहीं नहीं मेरा बेटा, मेरा प्यारा। बाप को प्यार आ जाता, ना ना मेरा बेटा, ये तो मेरा मतलब ही नहीं था। तो बंदा रब के सामने रो पड़े तो। हज़रत सादी शिराजी ना मेहमान नवाज बड़े थे, तो कर्जे ले लेके लोगों को खिलाते पिलाते रहते थे। तो एक बच्चा एक दिन कुछ बेचने आ गया, बच्चों ने पकड़ी होती है ना टाफियाँ, कुछ और चीज़ें, कुछ बेचने आ गया। तो कहने लगा हुजूर, बहुत सारे लोग आए हुए थे, उन्होंने पैसे लेने थे, सब तकाजा करने आए, वो पैसे मांग रहे हैं और सादी सोच रहे हैं इनको खिलाया कुछ नहीं, मेहमान नवाज बड़े थे ना। तो बच्चा कहने लगा हुजूर खरीदना है, फरमाया इनको खिला दो मेरे मेहमानों, सारा खिला दिया। कहा पैसे, फरमाया तू भी इनमें बैठ जा, सारे पैसे लेने आए हुए। तो बच्चा वो पढ़ा, कहने लगा मैं तो यतीम हूँ, मेरा वालिद कोई नहीं, मेरी तो बहनें, मेरी माँ, मेरे भाई इंतजार कर रहे हैं, मैंने तो खाना लेके जाना उनके लिए। और वो पढ़ा तो हजरत सादी का एक मुरीद आया नजराना लेके, हुजूर ये कुछ कबूल कर ले। हजरत सादी ने इतने पैसे थे कि सबका कर्जा उतार दिया, उसका भी उतार दिया। एक बंदा बीच में बोला, कहने लगा हुजूर पहले पैसे नहीं मिलते थे, आज कैसे मिल गए? फरमाया तुम में कोई रोने वाला नहीं था ना, आज एक रोने वाला आया है ना, सबकी बात बन गई। मैं जिम्मेदारी से आपकी खिदमत में एक बात अर्ज करता हूँ, तन्हाई में अल्लाह के हुजूर रोया करें। यार हुजूर का दिल बड़ा नरम था, बड़ा नरम था। यानी सूरज ग्रहण होता ना तो नबी पाक नमाज पढ़ने लगते, चांद ग्रहण होता तो नमाज पढ़ने। या अल्लाह तूने वादा नहीं किया था कि मेरे होते हुए इन्हें अजाब नहीं देगा? हुजूर रो पड़ता। हजरत सिद्दीक अकबर उम्र सारी रो के गुजार दी। हजरत फारूक आजम इतना रोते थे कि तीसरी सफ तक मस्जिद में उनके रोने की आवाज जाती। हजरत उस्मान गनी किसी कब्र पे खड़े होते तो इतना रोते कि दाढ़ी आंसुओं से भर जाती। लोग कहते आपको तो हुजूर ने जन्नत ही कहा है। फरमाया जिस हबीब ने ये फरमाया, उन्होंने ही तो फरमाया है कि कब्र आखिरत की मंजिलों में से पहली मंजिल है। ओ गरीबी पे रोने वालों, बे औलादी पे रोने वालों, मेरा अपना कोई नहीं रोने वालों, मेरा बेटा कोई नहीं रोने वालों, मेरा भाई कोई नहीं रोने वालों, मेरी औलाद कोई नहीं रोने वालों। तुम्हारा तो रब रसूल है, कभी उसके सामने भी रोए? अल्लाह के सामने रो पड़े, उसे फिर लोगों के सामने रोना नहीं पड़ता। तो उसकी बारगाह में 2 आंसू गिराए, फिर उसे किसी और जगह जाके अपना दर्द बयान नहीं करना पड़ता। अल्लाह के हुजूर झुके, गफलत से निकले, अपनी जिंदगी को बदले, तन्हाई में रब के हुजूर हाजिर हो। अब पता क्या दिल करता है कि कोई अपना मिले ना, कोई दर्द वाला मिले, कोई सोज वाला मिले, कोई ना बात समझने वाला मिले। उसके पास बैठे तो बात कोई ना हो, थोड़ा सा वो रोए और थोड़ा सा हम रोए। यानी दिल करता है हम सामने होवे। लोग जो पिछड़ गए ना आहिस्ता आहिस्ता, कभी मैं पलट के देखता हूँ तो ढेर सारे असातिज़ा दुनिया से उठ गए, किमला साहब तशरीफ ले गए, वालदा चली गई, वालिद चले गए, आहिस्ता आहिस्ता लोग चले गए। तो कभी कभी दिल करता है पता नहीं था कि फिर दुनिया खाली हो जाएगी,
اور وہ جو قیمتی لوگ تھے جن سے کوئی دل کی بات کنو حال سناوا دل دا، کوئی محرم راز، کوئی رازدار نہیں ملتا جس کے پاس بیٹھ کے صرف انسان آنسو. اب تو آپ ویسے رو پڑے تو اس کو بھی لوگ بیچتے ہیں نا، پیر صاحب رو پڑے، لیکن اب دل کرتا ہے ہم سامنے ہوئے تینوں درد سنا کے روا بھائی کچھ وقت اللہ کے حضور. قبر جو ہے نا یہ اپنی ہے. مجھے پتا ہے میں اپنے ابا کی قبر پہ، اماں کی قبر پہ کتنا جاتا ہوں، اور آپ کو بھی پتا ہے. ہمیں علم ہے کہ کتنے لوگ ہم سے جدا ہوئے اور پھر ہم نے کتنی ان کی ضرورت محسوس کی، ہمیں پتا ہے. بس قبر اپنی ہے، جانا اپنے ہیں. بچے تو اپنے حجروں میں چلے جاتے ہیں، ان کی تو اپنی ضروریات بن جاتی ہیں. دوست تو اپنے کام لگ جاتے ہیں. بلکہ ملا رومی کہتے ہیں کچھ لوگ تو انتظار کر رہے ہوتے ہیں کہ سیٹ کب خالی ہوگی اور میری باری آئے. پیچھے لائن لگی ہوئی ہوتی ہے. ایک بندہ جاتا ہے تو 100 200 400 4000 درخواستیں آ نہیں جاتی کہ یہ سیٹ خالی ہے. تو بہت لمبی ہو گئی میری بات. بس آپ کو ایک نقطہ سمجھانا چاہتا ہوں کہ غفلت سے بچ جانا. نقصان اٹھاؤ گے. اپنا نفع یہ ہے کہ اپنے رب سے جڑ جاؤ، حضور کی بارگاہ میں حاضر ہو جاؤ کہ جو کچھ ہم کر رہے ہیں صرف اپنا نقصان کر رہے ہیں. دن بدن ہمارے لیے مسائل بن رہے ہیں، دن بدن. اور صرف میں اور آپ ہی نہیں غافل، بڑے بڑے لوگ غافل ہیں، بڑے بڑے سیانے ہیں، سمجھدار ہیں، باتیں بڑی آتی ہیں. نماز کا ٹائم آتا ہے تو چھپتے پھرتے، عبادت کا ٹائم آتا ہے تو کہیں کھو جاتے ہیں. تو یہ غفلت ہے، اپنے آپ کو غفلت سے بچانا ہے. 3 گزارشات آپ کی خدمت میں کرنی ہے. ایک میری آپ سے آج اپیل ہے، ہر روز رات کو سارے دن کی معافی مانگ کے سویا کریں. کوئی پتہ نہیں آنکھ کھلے گی کہ سارے دن کی، اور اکیلے بیٹھ کے معافی مانگے اور رب سے جڑیں. دوسری میں آپ سے اپیل کرتا ہوں، خدا را اپنی ذمہ داریوں کا احساس کرنا شروع کریں. وہ جو ہماری دینی ذمہ داریاں ہیں، اپنی نمازیں پوری کریں، وقت پہ نماز پڑھیں. اگر آپ کے ذمہ زکوٰۃ ہے، صدقات ہیں، حج ہے، کوئی اور دینی فریضہ ہے تو اسے وقت پہ ادا کریں، اسے لیٹ. اور تیسرا میں آپ سے عرض کروں گا، یہ میری بات آپ نے دل کی تختی پہ لکھنی ہے. بالخصوص جو لوگ میری بات کو زیادہ محبت سے سنتے ہیں ان کو آج اپیل کروں گا کہ یہ بات آپ نے محاسن سمجھنی ہے. ساری گفتگو کا نچوڑ ہے، آپ نے کسی کی دنیا کے لیے اپنی آخرت کو خراب نہیں کرنا. کسی کی دنیا کے لیے اپنی آخرت کو خراب، کسی کی دنیا کے لیے، اپنے بچوں کی دنیا کے لیے اپنی آخرت کو خراب نہیں کرنا. اپنے بہن بھائیوں کی دنیا کے لیے اپنی آخرت کو خراب، اپنے دوستوں کی دنیا کے لیے اپنی آخرت کو خراب، اپنی آخرت خراب نہیں کرنا. تب تک کسی کی دنیا ٹھیک ہو رہی ہے اور آپ کی آخرت تباہ ہو رہی ہے. کسی کے پاس مال آ رہا ہے اور آپ کے لیے جہنم کا ایندھن آ رہا ہے. کسی کی دنیا کے لیے اپنی آخرت کو کبھی خراب نہیں کرنا. حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے بچوں سے کہا تھا، بیٹا تمہارا باپ بزدل تھا، تمہارے لیے مال اکٹھا نہیں کر سکا اس لیے کہ دوزخ سے ڈر گیا تھا. اگر میں دلیر ہوتا، دوزخ سے نہ ڈرتا تو تمہارے لیے جائز ناجائز بڑا کچھ جمع کرتا. کسی کی دنیا کے لیے اپنی آخرت کو خراب، یہ آپ نے آج کی تقریر کا محاسن، وہ کوئی بھی ہو، وہ آپ کا بڑا قریبی بھی، اپنی آخرت نہیں خراب کرنی. والآخرۃ خیر وابقیٰ، آخرت بہتر بھی ہے اور ہمیشہ باقی رہنے والی بھی ہے.